कौन बनाएगा हुकूमत? डेड लॉक बरकरार। नवाज लीग और पीपी राबता कमेटियों का 5वां इजलास भी बेनतीजा। क़यादत से मुशावरत के लिए जाने वाला पीपल्स पार्टी का वफ्द पलट कर नहीं आया। आज़म नज़ीर तारा कहते हैं बातचीत मस्बत अंदाज में जारी है। आज दोबारा नशस्त होगी। काबीना में पीपल्स पार्टी की शमूलियत के हवाले से कुछ चीज़ें पहले से तयशुदा। मरकज एक तरफ पंजाब में भी हुकूमत साजी को लाले पड़ गए। नवाज लीग का अपने कामयाब अरकान से राबता। नून लीग की जानिब से नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 21 फरवरी को पार्लिमानी पार्टी इजलास बुला लिया। कौन होगा पंजाब असम्बली का स्पीकर और कौन होगा डिप्टी स्पीकर, फैसला सुनाए जाने का इम्कान। हमारे कैंडिडेट्स वो नेशनल असम्बली में और वो प्रोविंशियल असम्बली पंजाब और प्रोविंशियल असम्बली केपी के इंशाअल्लाह ताला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को एज अ पार्टी ज्वाइन करेंगे। रिजर्व सीट्स का जो कोटा होता है वो सियासी पार्टी के प्लेटफॉर्म से होगा और उसके लिए इंशाअल्लाह ताला हमारी जस्तजू होगी। पीटीआई हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल। अगले मरहले में इलेक्शन कमीशन से मखसूस नशस्तों का मुतालबा होगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्टी सर्टिफिकेट इलेक्शन कमीशन दफ्तर में जमा करवा दिए। बैरिस्टर गौहर की साहबजादा हामिद रजा और MWM सरबरा अल्लामा राजा नासिर अब्बास के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस, मिलकर आगे बढ़ने का फैसला। साहबजादा हामिद रजा साहब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह हैं। बेहतरीन ऑप्शन वही है। ना फर्क हो सकते हैं, हम हैं ही एक। पॉलिसी इमरान खान साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी। जिस किसी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कठिन मुश्किल वक्त में छोड़ा है उसकी वापसी का रास्ता सिर्फ एक शख्स कर सकता है और वो है कैदी नंबर 804। खानेवाल से मुंतखब रुकने कौमी असम्बली पीर ज़हूर हुसैन की दोबारा PTI में वापसी। PP 270 से कामयाब रुकने पंजाब असम्बली इस्माइल भुट्टा भी IPP छोड़कर PTI में शामिल हो गए। PTI का JUI नजरियाती से राबता। इंतखाबात में धांधली के खिलाफ मिलकर चलने पर इत्तेफाक। साबिक स्पीकर असद कैसर ने फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज जारी करने का मुतालबा दोहरा दिया। JUI नजरियाती और PTI का इत्तेहाद कायम व दायम रहे। बैरिस्टर गौहर की यकीन दहानी। मौलाना गुल नसीब कहते हैं इंतखाबी निज़ाम पर एतमाद पैदा करने की ज़रूरत है। धांधली ज़दा इंतखाबात के नताइज कबूल नहीं कर सकते। सियासतदानों की ताहयात नाअहली का सुप्रीम कोर्ट का फैसला खत्म किया जाता है। समीउल्लाह केस में ताहयात नाअहली का फैसला खत्म किया जाता है। आइन के आर्टिकल 62(1)(f) में ताहयात नाअहली का कहीं जिक्र नहीं। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद नाअहली की मुद्दत 5 साल से ज्यादा नहीं हो सकती। सुप्रीम कोर्ट ने सियासतदानों की ताहयात नाअहली केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत आज अडियाला जेल में होगी। बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद होने का इम्कान। सुप्रीम कोर्ट में जुल्फिकार अली भुट्टो रेफरेंस की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी बेंच समाअत करेगा। समाअत 11:30 बजे होगी। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने अप्रैल 2011 में सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में दायर किया था। कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात। इलेक्शन कमीशन की तहकीकाती टीम आरोज के बयान रिकॉर्ड कराएगी। कमेटी रावलपिंडी, अटक, जहलम, चकवाल, तलागंग और मरी के DROs के बयानात कलमबंद करेगी। रावलपिंडी डिवीजन से कौमी असम्बली के 13 हलकों के आरोज के बयानात कलमबंद किए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन के 2 बेंचों में आज 40 इंतखाबी उज़रदारियों की समाअत होगी। एक बेंच 21 और दूसरा बेंच 19 दरख्वास्तों को सुनेगा। PTI के यास्मीन राशिद, कैसरा इलाही, शुएब शाहीन और खुर्रम शेर जमान समेत दीगर उम्मीदवारों के केसेस शामिल हैं। मुल्की तारीख के महंगे तरीन इंतखाबात। हर वोट पर औसतन 2522 रुपए का खर्चा। कौमी और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन पर 1,52,65,91,50,000 रुपए का खर्च। 2024 का मौसम सरमा पाकिस्तान में अपनी नौयत का पहला रिकॉर्ड बनाने लगा। सीजन के अख्ताम पर बर्फबारी का आगाज।
غیر متوقع حالات اور شدید موسمیاتی تبدیلی واضح دکھائی دینے لگی۔ سرکار کی آنکھیں بند، نمٹنے کے لیے اقدامات صفر۔ کاغان میں ریکارڈ برفباری، شگران میں چند گھنٹوں میں 2 فٹ، کاغان میں 3 فٹ، ناران میں 5 فٹ برف، نظام زندگی مکمل مفلوج، انتظامیہ ناکام، ہزاروں سیاحوں کے پھنسے جانے کا خدشہ۔ مری، گلیات، ناران، کاغان، دیر سوار، شانکلا، مانسہرہ، ایبٹ آباد، کوہستان، استور، ہنسا، دیامیر، اسکردو، نیلم، باغ، پونچھ اور حویلیہ میں تیز بارش کا الرٹ۔ بالائی خیبر پختونخوا میں بھی بارش اور لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ اسلام آباد ڈویژن میں بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ کراچی کے علاقے بھٹائی آباد میں 2 گروپوں میں جھگڑا، یو سی بختاور گوٹ کا چیئرمین صابر مکسی جاں بحق، 6 افراد زخمی، مقتول کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے۔ کوئٹہ میں کمبرانی روڈ سے 3 روز قبل لاپتہ ہونے والے 10 سالہ عبداللہ کی لاش مل گئی۔ عبداللہ کی لاش گھر سے 3 کلومیٹر دور گندے نالے سے ملی۔ لاش ضروری کارروائی کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ عالمی عدالت انصاف میں فلسطین میں اسرائیلی قبضے کے خلاف درخواست کی سماعت۔ فلسطینی انتظامیہ کے وزیر خارجہ ریاض المالکی کے دلائل، فلسطینی علاقوں سے اسرائیلی قبضے کے فوری اور غیر مشروط خاتمے کا مطالبہ۔ اسرائیل نے سماعت کی قانونی حیثیت کو مسترد کر دیا، اپنا موقف تحریری طور پر پیش کر دیا۔ سماعت 6 دن جاری رہے گی۔ اسرائیل کے غزہ پر فضائی حملے، وسطی غزہ میں تل احوا اور الصابرہ کے محلوں پر میزائل داغ دیے۔ النصیرات پناہ گزین کیمپ اور دیل البلا پر بمباری سے کئی گھر تباہ ہو گئے۔ 40 سے زائد فلسطینی شہید، درجنوں زخمی۔ خان یونس میں ایک گھر کے ملبے سے 5 لاشیں نکال لی گئیں۔ صہیونی حملوں سے النصر اسپتال کے کئی وارڈ تباہ۔ اقوام متحدہ کے ڈاکٹرز نے غزہ کے النصر اسپتال کی صورتحال کو سنگین قرار دے دیا۔ برازیلین صدر لولا دا سولوا کے غزہ میں نسل کشی بیان کے بعد اسرائیل برازیل کے درمیان کشیدگی۔ برازیل نے اسرائیل سے اپنے سفیر کو واپس بلا لیا۔ برازیل میں اسرائیلی سفیر دفتر خارجہ طلب۔ برازیلین صدر نے فلسطین میں نسل کشی ہولوکاسٹ سے تشبیہ دے دی۔ کرکٹ بورڈ میں بڑی آئینی تبدیلی، وزارت بین الصوبائی رابطہ کا کردار ختم۔ پی سی بی براہ راست وزیر اعظم آفس کو جواب دہ ہوگا۔ سیکریٹری آئی پی سی کو بھی پی سی بی گورننگ بورڈ کی رکنیت ختم۔ پی ایس ایل میں لاہور قلندرز کو لگاتار دوسری شکست، کوئٹہ گلیڈیٹر نے 5 وکٹوں سے ہرا دیا۔ خواجہ محمد نافع کی 60 رنز کی دھواں دھار اننگ، پوائنٹ ٹیبل پر پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ ایونٹ میں آج ملتان سلطانز کا مقابلہ اسلام آباد یونائیٹڈ سے ہوگا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اور معروف اداکارہ تمنا بیگم کو بچھڑے 12 سال بیت گئے۔ تمنا نے اپنے کیریئر کا آغاز ریڈیو پاکستان سے کیا، تھیٹر، ٹی وی اور فلم نگری میں قدم رکھا تو خود کو انتہائی کامیاب اداکارہ کے طور پر منوا لیا۔